बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उन्हीं दिनों पाकिस्तानी सफारतखाने ने 23 मार्च को मनाने के लिए एक तकरीब का इनेकाद किया। मुझे भी दावती कार्ड दिया गया। उसमें नेपाली वजीर आला और इसराइल के अलावा तमाम सफारतकारों को मदऊ किया गया था। मेरे लिए किसी सरकारी तकरीब में शामिल होने का यह पहला मौका था। उचकन वगैरह तो मेरे पास थी नहीं, इसलिए मैंने एक इवनिंग सूट पहन लिया। तकरीब में रस्मी कलमात के बाद मदऊइन को मशरूब पेश किए गए। सारे मेहमान अपने हम मर्तबा लोगों के साथ खड़े थे। नेपाली कमांडर इन चीफ और सफारती फौजी ओहदेदार डिनर जैकेट्स पहने, कंधों पर अपने चमकते बरास और सीनों पर सरमनी तमगे लगाए अपनी महफल जमाए खड़े थे। मैं एक इराकी सफारतकार से महवे गुफ्तगू था कि कर्नल के स्टार लगाए एक फौजी मेरे करीब आया और कर्नल आनंद और इंडियन मिलिट्री अटैची कहकर अपना तारुफ करवाया। जवाब में मैंने आसिफ अली रेफ्यूजी कहा। कर्नल आनंद को मैंने पहले भी कई बार देखा था, लेकिन तारुफ आज पहली बार हुआ था। कर्नल नशे में चूर था। उसने कहा, मिस्टर आसिफ, तुम पाकिस्तान का सरमाया हो। मैंने जवाब देना चाहा तो उसने कहा, मेजर बासु तुम्हारे तोहफे से खुश नहीं हुए। मैंने कहा कि गालबन आपको कोई गलत फहमी हुई है। मैंने मेजर बासु को कोई तोहफा नहीं भेजा। मैंने उस शराबी कर्नल से पीछा छुड़ाने के अंदाज में कहा। उसने कहा, नहीं नहीं, हम भारतीय कभी धोखा नहीं खाते। 67 में हमने तुम्हारे मुल्क के मशरक और मगरब में 2 आदमी चुने, उन पर मेहनत की तो उन्होंने हमारी तवक्को से बढ़कर हमारी ख्वाहिशात पूरी की। मिस्टर, हम कभी मुगालते का शिकार नहीं हुए। कर्नल आनंद को मैं ऐसा जवाब दे सकता था कि उसका सारा नशा हिरन हो जाता, लेकिन यह पाकिस्तान की तकरीब थी और मैं बदमज़गी पैदा नहीं करना चाहता था। मैंने कर्नल से हाथ मिलाते हुए कहा कि मैं मान लेता हूँ कि मेजर बासु को तोहफा मैंने भेजा है जो उसे पसंद नहीं आया, लेकिन अगली बार मैं तुम्हें तोहफा भेजूंगा और मुझे यकीन है कि वो तुम्हें बहुत पसंद आएगा। ये कहकर मैं तकरीब से चला आया। मदहोश कर्नल फटी फटी निगाहों से मुझे देख और सुन रहा था। उन बुज़दिल हिंदुओं ने चालाकी से पाकिस्तान को 2 लहत तो कर दिया था, मगर किसी सच्ची बात का सामना करना उनके बस का रोग नहीं था। पाकिस्तानी तकरीब में कर्नल आनंद से मिले 5 दिन गुजरे थे कि मैं दोपहर को काफ़ी शॉप में अकेला बैठा था। मेरे से 3 टेबल के फासले पर मेरे चीनी दोस्त बैठे थे कि अचानक किसी ने मुझे मेरे असली नाम से पुकारा। अपना असल नाम सुनकर मैं चौंक गया, लेकिन कोई रद्द अमल जाहिर किए बगैर काफ़ी पीने में मशगूल रहा। जब दोबारा नाम पुकारा गया तो भी मैंने कोई ध्यान ना दिया। तो चंद लम्हों बाद मुझे अपने कंधे पर किसी के हाथ का दबाव महसूस हुआ। मैंने पलट कर देखा तो वो कर्नल आनंद था। मैंने अहलाकन उसे उठकर मिला। चंद रस्मी कलमात के बाद मैंने उसे अपने साथ बैठने की दावत दी तो उसने कहा कि तुम मेरे टेबल पर आ जाओ, क्योंकि वहां उसके 2 साथी बैठे हुए थे। मैंने जवाब दिया कि उसके साथियों के लिए मेरी टेबल की 5 कुर्सियां हाजिर हैं। आनंद ने यह कहते हुए कि तुम बहुत जिद्दी हो, इशारे से अपने साथियों को अपनी तरफ बुलाया तो वो भी मेरे टेबल पर आ गए। मैंने उनको वेलकम कहा तो कर्नल आनंद ने उनका तारुफ करवाया। ये मेजर बासु हैं, 2nd मिलिट्री अटैची, और ये कैप्टन मान है, 3rd मिलिट्री अटैची, और ये मिस्टर, मेरे असली नाम के साथ फिर बोला, आई एम सॉरी, मिस्टर आसिफ अली। मैंने उनके लिए काफ़ी मंगवाई। मेजर बासु बंगाली और शक्ल से ही मुतअस्सब लगता था। कैप्टन मान जवान और मोना सिख था। हम खामोशी से काफ़ी पीने लगे। बड़ा अजीब मंजर था कि एक दूसरे के जानी दुश्मन एक ही टेबल पर बैठे इस इंतज़ार में थे कि गुफ्तगू कोई दूसरा शुरू करे। इस खामोशी को आखिरकार मेजर बासु ने तोड़ा। मेरा असली नाम लेते हुए बोला, तुम क्या समझते हो, इस तरह की हरकत जिस तरह तुमने लाश के साथ चिट लगाकर की है, हमें खौफजदा कर दोगे? मैंने जवाब दिया, सबसे पहले मेजर बासु, मेरा असली नाम आसिफ अली है और मैं किसी दूसरे नाम से पुकारे जाने को पसंद नहीं करता। दूसरी बात यह कि जो लाश के साथ चिट लगी हुई थी वो ये कि मैं तोहफा देने वालों को वापसी तोहफा लाजमी देता हूँ। तुमने एक तोहफा मेरी निगरानी के लिए भेजा था। अपने असूल के मुताबिक मैंने तुम्हारा तोहफा तुम्हें लौटा दिया। लौटाने के अमल में सिर्फ यही फ़र्क था कि उसकी सांस बंद थी। मेजर बासु ने कहा कि तुमने हमें बहुत अंडर एस्टिमेट किया है। हम जब चाहें तुम्हें ख़त्म कर सकते हैं। मैंने कहा कि तुमने मेरे मुंह की बात छीन ली। हकीकत यह है कि तुमने मुझे बहुत पहले अंडर एस्टिमेट किया है। मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी यहाँ बैठे बैठे ख़त्म कर सकता हूँ। मेजर बासु ने बेयकीनी की कैफियत में मेरे चीनी साथियों की तरफ इशारा करते हुए कहा कि तुम हमें इन 2 चीनियों के साथ मिलकर हमें ख़त्म करोगे। मैंने हंसते हुए कहा कि मेजर, मैं तो समझता था कि बंगाली दिमाग बहुत तेज़ और शातिर होते हैं, लेकिन अब मुझे इस ख्याल पर नज़रसानी करनी पड़ेगी। और ये चीनी तो
محض نمائشی طور پر تمہارے سامنے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ بھارت میں میرے قیام، DMI میں میری گرفتاری اور وہاں میری کارروائیوں کے متعلق تو تم اچھی طرح جانتے ہوگے۔ کھٹمنڈو میں تو سب کچھ تمہاری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، اور گورکھپور کا ہوائی اڈہ کیا میں اکیلے تباہ کر سکتا تھا؟ میں تو DMI کے سیل میں تھا۔ پھر DMI ہیڈ کوارٹر کی بیرونی دیوار کس نے اڑائی؟ اور وہ 2 گارڈ جو میں نے ہلاک کیے، کس نے ان کے ہاتھ پکڑے، ان کے منہ بند کیے تاکہ ان کی آواز نہ نکل سکے؟ کن کے ساتھ میری ٹائمنگ سیٹ تھی؟ جن کی گاڑیاں مجھے لینے کے لیے بیرونی دیوار کے ساتھ کھڑی تھی؟ میری تو ٹانگ بھی زخمی تھی، کس نے مجھے سہارا دے کر دیوار پر چڑھایا؟ میں فرار کے بعد کہاں رپوش رہا؟ کھٹمنڈو میں وہ کون تھے جنہوں نے مکتی باہنی والوں کو تلاش کیا اور مرگھٹ پہنچایا؟ میجر باسو، تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ تمہارے ہی آدمی DMI میں، تمہارے ہی آدمی نیول اور ایئر فورس ہیڈ کوارٹر میں ہمارے پے رول پر ہیں۔ تمہارے سفارت خانے کی کوئی بات بھی ہم سے پوشیدہ نہیں۔ تم چاہو تو میں تمہیں تمہارے فیملی ممبروں کے نام، عمریں اور ان کے متعلق سب کچھ بتا سکتا ہوں۔ کہو تو تمہارے ڈرائنگ روم کے فرنیچر کی تفصیل بھی تمہیں بتا دوں۔ مجھے یہ بھی معلوم ہے تم کہاں کے رہنے والے ہو، تمہارے والدین کا کیا نام ہے۔ میں تمہارے جس ایجنٹ کو تمہیں تحفے کے طور پر واپس کیا ہے، اس کے متعلق مجھے خواب نہیں آیا تھا۔ تمہارے ہی سفارت خانے میں تمہارے 3 آدمی ہمارے پے رول پر ہیں، جو ہمیں پل پل کی خبریں دیتے ہیں۔ میں تو ایک معمولی کارکن ہوں، اور یہ چینی میرے محافظ ہیں، اور صرف ہم ہی تمہارے سامنے ہیں۔ ہم تو ان ڈمی ہوائی جہازوں کی طرح ہیں جو جنگ کے دوران دشمن کو دھوکہ دینے کے لیے ہوائی اڈے پر کھڑے کیے جاتے ہیں۔ یہاں مجھے اور میرے چینی ساتھیوں کو ہلاک کرنا تمہارے باس کی بات نہیں۔ اس وقت بھی کم از کم 20 آنکھیں تمہیں دیکھ رہی ہیں اور میرے اشاروں کی منتظر ہیں۔ بھارت اور کھٹمنڈو میں ہماری جڑیں بہت پھیلی ہوئی ہیں۔ 1965 کی جنگ میں آمنے سامنے کی اور رات کو اچانک حملہ کر کے تم لوگوں نے دیکھ لیا کہ 17 روز میں تمہاری فوجیں بارڈر سے صرف 14 میل کا فاصلہ بھی طے کرنے میں ناکام رہی تھی، حالانکہ فوجی اور اسلحہ کی تمہارے پاس وافر مقدار تھی۔ تمہارے کمانڈر ان چیف چودھری کی لاہور جم خانہ میں چھوٹا پیگ پینے کی حسرت دل میں رہ گئی۔ اس جنگ میں تم پاکستان سے اتنے خوفزدہ تھے کہ تم لوگوں نے اپنا دارالحکومت دہلی سے الہ آباد منتقل کر لیا تھا۔ UNO میں تمہارا نمائندہ بار بار یہی دہائی دے رہا تھا کہ ہم ابھی جنگ بندی کرنا چاہتے ہیں۔ معاہدہ تاشگند میں ہمارے صدر ایوب کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہوئے تمہارے وزیر اعظم لال بہادر شاستری کو دل کا دورہ پڑ گیا تھا۔ 1965 کی جنگ کے بعد تمہارے وزیر اعظم اندرا گاندھی نے اپنا ایک وفد اسپین بھیجا کہ وہاں سے پرانی کتابیں کھنگال کر لاؤ اور معلوم کرو کہ مسلمانوں کے زوال کے اسباب کیا ہیں۔ اس کے بعد تم لوگوں نے اپنی حکمت عملی بدلی اور مشرقی اور مغربی پاکستان میں غدار ڈھونڈے جو پیسے اور اقتدار کے لالچ میں آ گئے اور تمہارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ 1971 میں جب ہم ہانہ جنگی ختم کرنے کی کوشش کر رہے تھے تو تمہاری حکومت نے موقع غنیمت جانتے ہوئے مشرقی پاکستان پر حملہ کر کے پاکستان کو 2 لحت کر دیا۔ یہ ہماری جنگی نہیں سیاسی شکست تھی، جس میں غداران وطن نے تمہارا بھرپور ساتھ دیا۔ ہماری صفوں میں میر صادق اور میر جعفر جیسے غدار ہمیشہ سے موجود رہے ہیں، جن کی وجہ سے ہمیں ہزیمت اٹھانی پڑی۔ ہم تو میدانوں، صحراؤں، پہاڑوں، دریاؤں، سمندروں میں لڑنے والے تھے، لیکن تمہارے محکمہ جاسوسی نے نہ صرف غداروں سے رابطہ کیا بلکہ یونیورسٹیوں میں اساتذہ کی شکل میں جاسوس بھیجے، جنہوں نے طلبہ کے ناپختہ ذہنوں کو برین واش کر کے غداری پر اکسایا۔ اور اب ہم نے بھی تمہارا طریقہ اپنا لیا ہے۔ سارے بھارت میں پھیلے ہوئے ہمارے جاسوس اپنا کام نہایت خوش اسلوبی سے سر انجام دے رہے ہیں۔ بھارتی مسلمان ذہنی اور دلی طور پر ہمارے ساتھ ہیں، وہ تمہاری آبادی کا 5واں حصہ ہیں۔ انہیں نہ تو تم جیلوں میں ڈال سکتے ہو اور نہ ختم کر سکتے ہو۔ ہم جو بھی کام کرتے ہیں دل و جان سے کرتے ہیں۔ مجھے دیکھو، میں نے 3.5 سال کا عرصہ بھارت میں گزارا اور درجنوں مشن کامیابی سے انجام دیے۔ DMI والے ایک میرے ہی ہم وطن کی غداری کی وجہ سے مجھے گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئے تو مجھ سے ایک لفظ تک نہ اگلوا سکے، الٹا ان کے 2 گارڈ مارے گئے۔ کھٹمنڈو میں تم میری کارکردگی سے واقف ہو، 20 سے زیادہ مکتی باہنی والے ہم نے ہلاک کیے۔ یہاں تم پر ہماری پہلی ضرب ہے۔ تم نے کیا کر لیا؟ ہماری ٹیم یہاں پر بہت منظم اور مضبوط ہے۔ یہ سب باتیں میں نے تمہیں اس لیے بتائی ہیں کہ تم کسی مغالطے کا شکار نہ ہو جانا اور بھول کر بھی کوئی ایسا قدم اٹھانے کی کوشش نہ کرنا جس کا خمیازہ
तुम्हें बहुत ज्यादा कीमत देकर चुकाना पड़े। हिंदू हो या मुस्लिम या कोई भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला हो, उसको हलाक करने का दुख हमें होता है, लेकिन तुम लोगों ने उन हलाकतों को हमारी मजबूरी बना दिया है। तुम यहाँ अपनी जासूसी की कार्रवाई से बाज आ जाओ, हम भी तुम्हें तोहफे भेजना बंद कर देंगे। अपने चीनी दोस्तों की तरफ इशारा करते हुए मैंने कहा कि इनके मुतल्लिक मुझसे ज्यादा तुम लोग जानते हो। 1962 ईस्वी की झड़प में तुम लोग इनसे खौफजदा होकर महाज छोड़कर इस तरह भागे थे कि तरीपुरा से अपनी सरकारी फाइलें और खजाना तक ना उठा सके और ना ही उन्हें नजरे आतिश कर सके। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि तुम्हारे सामने सिर्फ ये दो ही हैं, लेकिन इनके सैकड़ों हम वतन और हजारों नेपाली यहाँ पर हमारे दस्तों बाजू हैं। उन सफारती नुमाइंदों के सामने मैं गलत बयानी से इसलिए काम लिया ताकि ये खौफजदा हो जाएं और उन्हें चारों तरफ हमारे जासूस ही नजर आए, और भारत में DMI में भी उन्हें हर बंदा पाकिस्तानी जासूस ही नजर आए। उन्हें यकीनन मेरी बातों का यकीन आ गया था, क्योंकि वो जानते थे कि जब तक मैं भारत में रहा वहां आए दिन कोई ना कोई वाकया रोनमा हो जाता। जब से नेपाल आया हूं तो उनके 20 से ऊपर जासूस और गद्दार कत्ल हो चुके हैं। जब मैंने अपनी बात खत्म की तो वो मुंह खोले मुझे बटर बटर देख रहे थे। खौफ उनके चेहरों से अयां था और मैं उससे लुत्फ अंदोज हो रहा था। भारत और खटमंडो में मुझे पहला ऐसा मौका मिला था कि मैं भारतीय अफसरान से आज़ाद माहौल में बैठकर आज़ादी से गुफ्तगू करते हुए उनको उनका असली चेहरा दिखा सकूं, और इस मौका पर मैंने अपना सारा जोरे बयान लगा दिया था। मेरी ये कोशिश इस हद तक कामयाब रही कि जब कैप्टन मान ने एक दो बार मुझे टोकने की कोशिश की तो मैंने कैप्टन से कहा, क्या तुम्हारी एकेडमी इस कदर नाअहल और नाकुस है जिसने तुम्हें यह नहीं बताया कि जब दो सीनियर्स बात कर रहे हों तो बीच में जूनियर नहीं बोला करते। मेरा जवाब सुनकर कैप्टन मान को ऐसी चुप लग गई कि जब तक वो बैठे रहे वो एक लफ्ज भी ना बोला, और जाते वक्त गुड बाय कहा। वो सब खामोश बैठे हुए सहमे हुए थे। आहर इस खामोशी को कर्नल आनंद ने तोड़ा और कहा कि मिस्टर आसिफ, आज हमें पहली मर्तबा मालूम हुआ है कि गोरखपुर के हवाई अड्डे को तबाह करने में तुम्हारा भी हाथ है। इस बहादुरी पर मैं तुम्हें सैल्यूट करता हूँ। गैर इरादी तौर पर आज हमारी पहली मीटिंग में ही कशीदगी पैदा हो गई, जिसके लिए मैं माजरत खा हूँ। रुखसत होने से पहले मैं आपसे अपनी दिली बात का इजहार ज़रूर करूँगा कि मैं आपसे एक बार नहीं बार बार मिलना चाहूँगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारी आइंदा की मुलाकातें दोस्ताना माहौल में होंगी। मेजर बासु अभी तक हम पंजाबियों की जंगांगत और वुसअत कलब को नहीं समझ सका। जिस तरह के बॉर्डर लाइन बादलों को आने जाने से नहीं रोक सकती, इसी तरह हम पंजाबियों की मोहब्बत को भी तकसीम नहीं कर सकती। ये कहकर कर्नल आनंद उठ खड़ा हुआ। बाकी दोनों भी उठ खड़े हुए। सब ने मुझसे गर्म जोशी से हाथ मिलाया और रुखसत हुए। उनके हाथों में मोहब्बत की गर्मी नहीं थी, बल्कि बदले और नफरत की तपश साफ महसूस हो रही थी। वापसी जाते हुए वो काफी शॉप और लॉबी में ऐसे ऊपर देख रहे थे जैसे अभी उन पर गोलियां चलनी शुरू हो जाएंगी। कर्नल आनंद फौजी था, मगर सफारतखाने के माहौल ने उसे सियासत सिखा दी थी, जिसमें झूठ के अलावा कुछ नहीं होता। अगले रोज मैंने इस मुलाकात की मुफस्सल रिपोर्ट लिखी और उसकी कापियां करवा ली। एक कापी सफीर को दी और दूसरी पर उससे वसूली के दस्तखत करवा लिए, असल अपने महकमे को भेजने के लिए और एक अपनी फाइल में रखने के लिए। मुझे सफीर पर कभी एतमाद नहीं हुआ, क्योंकि वो एक सियासी और झूठा इंसान था। काठमांडू का मौसम अब तेजी से बदल रहा था। तकलीफदा सर्दी अब हुनकी में बदल चुकी थी। मैंने अपनी होटल इंतजामिया के जरिए अपने कमरे की दोनों विंडो पर मजबूत लोहे की जाली लगवा ली। उसकी असल वजह अपने कमरे को दस्ती बम के हमले से महफूज करना थी। मुहाजिरों के लिए अफगान एयर का हतमी शेड्यूल भी आ गया था। पहला जहाज 10 अप्रैल को और फिर हर हफ्ते में 2 फ्लाइट्स जाना शेड्यूल में शामिल था। पहली परवाज पर जाने वाले मुहाजिरीन खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। पाकिस्तानी सफारतखाने में भी गहमा गहमी बहुत बढ़ चुकी थी। मुहाजिरों ने मेरे पास भी टोलियों में आना शुरू कर दिया था। वो इस गलत फहमी में मुब्तला हो गए थे कि मैं अपने असर व रसूख से सफारतखाने की लिस्ट में रद्दोबदल करवा सकता था। मैंने उन्हें साफ बता दिया कि मेरे सिफारशी मुहाजिरों को तो हो सकता है आखिरी फ्लाइट में भी जगह ना दी जाए। उन मुहाजिरों में ऐसे भी थे जो महीनों नहीं बरसों से यहाँ मुकीम थे। जब वो आए तो उनकी तादाद 4 थी, अब 4 के 6 हो चुके थे। अपनी गफलत और सफारतखाने की लापरवाही से वो नौमौलूद बच्चों के रजिस्ट्रेशन ना करवा सके थे, और सफारतखाने ने इस चीज़ को बुनियाद बनाकर उन्हें यहीं पर रोक लिया था।
بعض مہاجروں کو کھٹمنڈو کی پرامن زندگی اتنی پسند آئی کہ انہوں نے مستقل یہی قیام کا فیصلہ کر لیا تھا کہ جتنی دیر تک نیپال حکومت انہیں مجبور نہ کرے گی وہ پاکستان نہیں جائیں گے۔ میں نے محسن کے ذریعے بزرگ شاعر کے بارے میں پوچھا کہ اگر وہ جانا چاہیں تو پہلی 2-3 فلائٹس میں ان کے جانے کا انتظام ہو سکتا ہے۔ محسن نے تو صاف انکار کر دیا اور بزرگ شاعر نے کہا کہ بیگم امید سے ہے تو بچے کی پیدائش کے بعد ہی وہ جا سکیں گے۔ پاکستان نہ جانے کی ان دونوں کی وجہ یہ تھی کہ وہاں پر انہیں اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا تھا، یہاں کم از کم وہ میرے پاس تو آ جا سکتے تھے۔ میں نے ان کی ضروریات کا خیال کرتے ہوئے 10,000 روپے ان کی طرف سے مریم کے والد کے پاس جمع کروا دیے اور انہیں کہا کہ جب وہ پاکستان جانا چاہیں ان سے روپے لے سکتے ہیں۔ یہ انتظام میں نے اس لیے کیا تھا کہ میرا خود کچھ پتہ نہ تھا کہ مجھے اچانک پاکستان پہنچنے کا حکم مل جائے یا پھر دشمن کی اندھی گولیوں کا نشانہ بن جاؤں۔ حاجی مستان اور یوسف پٹیل سے بھی ہر 10-15 روز کے بعد فون پر بات ہو جاتی تھی۔ میں پاکستان جانے والی ڈاک میں اپنے گھر والوں کے لیے خط ضرور بھیجتا تھا اور اسی ذریعے سے مجھے جواب بھی مل جاتا تھا، جس کا کچھ حصہ سیاہی سے مٹا ہوا ہوتا تھا۔ مہاجروں کی دیکھا دیکھی میں نے اپنے خط رجسٹریشن کے ذریعے بھیجنے شروع کیے، مگر ان کے کوئی جواب نہ آئے۔ ایک دن خلاف معمول محسن نے مجھے آ کر کہا کہ غیر ملکیوں کے تمام خط بڑے ڈاک خانے میں ایک میز پر رکھ دیے جاتے ہیں، جہاں سے سب آ کر اپنے اپنے خط لے جاتے ہیں۔ رجسٹرڈ خط بھی ڈاک خانے کے ایک کلرک کے پاس ہوتے ہیں جو رجسٹریشن کا کارڈ یا پاسپورٹ دکھا کر حاصل کیے جاتے ہیں۔ آج جب وہ اپنا رجسٹرڈ خط لینے گیا تو اس نے آصف علی کے نام کے 4 خط اس کے پاس دیکھے ہیں، یہی بتانے کے لیے وہ آیا تھا۔ میں فوری تیار ہو کر محسن کے ساتھ ڈاک خانے پہنچا اور 4 بھاری بھرکم خط وصول کیے۔ میں خط لے کر اسی تیزی کے ساتھ واپس اپنے ہوٹل پہنچا۔ پردیس میں رہنے والوں کے لیے عرصہ بعد جب گھر سے خط ملے تو اس وقت کیا حالت ہوتی ہوگی، اس کا آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میں نے محسن کو باہر ہی سے رخصت کیا اور سیدھا اپنے کمرے میں پہنچ کر جیب سے خط نکالے اور انہیں بیڈ پر رکھا۔ میں اپنی بیوی اور ماں کی لکھائی کو اچھی طرح پہچانتا تھا۔ 2 خط میری والدہ کے اور 2 میری بیوی کے تھے۔ سب سے پہلے میں نے والدہ کا خط کھولا۔ دونوں خطوط میں والدہ کی ڈھیر ساری دعائیں اور شجاع کا ذکر تھا، اور والدہ نے کہا کہ ایسی کیا مجبوری ہے جو تم گھر نہیں آ رہے؟ یہ نہ ہو کہ میں تمہیں دیکھے بنا، گلے لگائے بنا ہی دنیا سے کوچ کر جاؤں اور پھر تمہیں میری قبر پر آ کر رونا پڑے۔ جب میں نے اپنی بیوی کا خط کھولا تو اس میں سب سے پہلے یہی لکھا تھا کہ اس نے اپنا چولہا الگ کر لیا ہے، اب تمہاری والدہ کے ساتھ میرا گزارا نہیں ہے، اس لیے اب مجھے الگ سے تنہا چاہیے۔ اور اب اس بڑھیا کو میں مزید جب اس پر پہنچا تو مجھے بیوی کے خط میں والدہ کی حد تک محسوس ہوئی۔ مجھے غصہ آ گیا اور میں نے بیوی کے دونوں خط پھاڑ ڈالے۔ آئندہ کئی روز تک خلاف معمول کوئی بات نہ ہوئی۔ میرے پاس حاجی مستان اور یوسف پٹیل کے بھیجے ہوئے پیسے ابھی باقی تھے، اس لیے میں نے پاکستان جانے والے مہاجر فیملیز کو 3-3 ہزار روپے دینے کا فیصلہ کیا۔ گو کہ یہ رقم بہت کم تھی، مگر پاکستان جاتے ہوئے انہیں کچھ تو ہیلپ مل سکتی تھی۔ اب مسئلہ کرنسی کا تھا۔ نیپالی کرنسی کی ویلیو نہیں تھی، پاکستان میں بھارتی کرنسی پر مکمل پابندی تھی، مگر میرے محکمے اور حکومت پاکستان کے لیے بھارتی کرنسی خاصی اہمیت رکھتی تھی۔ دنیا بھر کے پاکستانی سفارتخانوں کے اخراجات کے لیے حکومت پاکستان ڈالر بھیجتی تھی۔ چنانچہ میں نے 15 لاکھ بھارتی کرنسی اپنی ڈاک میں اپنے محکمے کو بھیجی اور ان سے پاکستانی کرنسی کی ڈیمانڈ کی، تو انہوں نے 15 لاکھ بھارتی کرنسی کے عوض پاکستانی کرنسی بھیج دی۔ میں نے مریم کے ساتھ مل کر 3-3 ہزار لفافوں میں بند کرنا شروع کر دیا۔ جب تمام لفافے پیک ہو گئے تو پروگرام یہ بنا کہ ہر فلائٹ میں جانے والے مہاجروں کو ان کی تعداد کے حساب سے لفافے بطور گفٹ تقسیم کریں گے۔ ابھی فلائٹ سے شروع نہیں ہوئی تھی، یہ اپریل کی 4 یا 5 تاریخ تھی۔ میں حسب معمول مریم کے گھر سے واپس آیا تو ریسیپشن پر مینیجر نے مجھے بتایا کہ ایک مہمان لڑکی کافی شاپ میں میری منتظر ہے۔ میرے ہوٹل کی کافی شاپ میں میری منتظر ہے۔ میں سیدھا کافی شاپ میں گیا تو وہاں کافی شاپ کے ایک کونے میں ایک ٹیبل پر وہی اسرائیلی لڑکی بیٹھی تھی جس کی میں نے جان بچائی تھی۔ سر پر رنگ برنگے کپڑے کی پٹیاں باندھے، گلے میں بڑے منکوں کے ہار پہنے، چہرے پر لکیریں لگائے، وہ اپنے آپ کو چھپانے میں کافی حد تک کامیاب ہو چکی تھی۔ میں اس کی ٹیبل پر گیا اور اس سے آنے کی وجہ پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ بولی، میرے پاس وقت بہت کم ہے، میں سب سے چھپ کر یہاں پہنچی ہوں۔